अस्सलाम वालेकुम व्यूज़। मैं शहबाज शान एडवोकेट यूट्यूब चैनल में आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हम बात करेंगे बहावल नगर में पंजाब पुलिस और पाक आर्मी के दरमियान होने वाले वक़ूए के मतलब। ये वाक़या ईद वाले दिन वकूअ पज़ीर हुआ, जिसको अवाम ने खूब इंजॉय किया। अवाम इंजॉय क्यों ना करती, एक तो ईद का दिन था और दूसरा अननेचुरल चीज़ें अवाम को देखने को मिल रही थी। यानी कि जिस तरह आम रूटीन में चोर और डकैत पुलिस के आगे भागते हैं और पुलिस उनके पीछे भागती थी, ये चीज़ें उनसे उल्ट हो रही थी। जो लोगों को पुलिस को आगे दौड़ते हुए देखा और पाक आर्मी को उनके पीछे दौड़ते हुए देखा। और दूसरा ये कि पुलिस जो कि रवायती तौर पर चोरों और डकैतों की तफ्तीश करती है, उन पर तशद्दुद करती है, तो वही काम पाक आर्मी पंजाब पुलिस के साथ कर रही थी और इनके तमाम क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल होते रहे। और आपने ये देखा होगा कि पंजाब पुलिस पर होने वाले तशद्दुद पर अवाम ने कोई हमदर्दी पुलिस के साथ नहीं दिखाई। उसकी वजह यह है कि पंजाब पुलिस जिस घर चाहे छापे मार रही थी, चादर और चारदीवारी का तकद्दस इस्तेमाल कर रही थी और ज़्यादातर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को निशाना बनाया जा रहा था, उन पर तशद्दुद किया जा रहा था, उनके घरों पर छापे मारे जा रहे थे, जो कि अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल कर रही थी। और जब इन्होंने पाक आर्मी के जवान के घर के साथ ऐसा किया, तो उसका रद्द अमल सामने आया। हालांकि पंजाब पुलिस ने जो कि आम रूटीन में करती है वो तो सब कुछ कर लिया था, यानी छोटे अमले को कुर्बानी का बकरा बनाना था वो तो बना दिया था, उनको सस्पेंड करके उनको हवालात में भी बंद कर दिया था, उनके ऊपर एफआईआर भी दर्ज हो गई थी। तो ये चीज़ें आम रूटीन में होती हैं कि जब पुलिस किसी के साथ ज्यादती करती है और मामला तूल पकड़ लेता है, तो वह वक्ती तौर पर जूनियर पुलिस अफसरों पर एफआईआर देकर या उनको सस्पेंड करके मामले को वाइंड अप कर देते हैं और जब मामला ठंडा हो जाता है तो फिर दोबारा उनको बहाल कर देते हैं। इस वकूए में भी ऐसा ही होना था कि महकमे ने उनको सस्पेंड किया, महकमे ने उन पर एफआईआर दर्ज की, मदई कौन था? महकमा था। तो थोड़े दिन गुजरने के बाद जब बात ठंडी हो जाती, इन्होंने फिर बहाल हो जाना था, फिर इसी तरह बेगुनाह लोगों के घरों में छापे मारने थे। वो तो पाक फौज थी, उसका डंडा मजबूत था, उन्होंने एक दिन में ही बदला ले लिया और सबक सिखा दिया इन्हों को कि बिला वजह किसी पर तशद्दुद नहीं करना, किसी की चादर और चारदीवारी के तकद्दस को पामाल नहीं करना। तो इस वकूए से पंजाब पुलिस को सबक सीख लेना चाहिए। ये जिस गवर्नमेंट का अलाकार बनते हैं वो इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए क्या कर सकती है। आपने देखा होगा कि इस वकूए के बाद गवर्नमेंट के किसी अहदेदार ने कोई भी बयान दिया हो, हमारी जो वज़ीर आला साहब हैं उन्होंने कोई बयान दिया हो, वो तो हर काम में फ़ोटो शूट करने में मसरूफ़ हैं, लेकिन इस काम में एक लफ्ज़ भी बोला हो, हमारी वज़ीर इत्तलात के मुंह से कोई लफ्ज़ निकला हो, गवर्नमेंट आपको इतना तहफ़्फ़ुज़ दे सकती है, आपने देख लिया होगा। आपके आला अफसरान आपको इतना तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं, वो भी आपने देख लिया होगा। ये आईजी पंजाब साहब हैं, ये भी फ़ोटो शूट में लगे रहते हैं, इन्होंने कोई मज़म्मती बयान दिया हो कि ये गलत हुआ है या किसी दीगर और पुलिस अफसर ने एहतजाज किया हो कि हमारे साथ ज़्यादती हुई है, किसी पेटी भाई ने एहतजाज किया हो, किसी ने एहतजाजन अपना रिज़ाइन दे दिया हो, कुछ भी नहीं किया। आपके हल्फ में ये शामिल है कि आप अपने सीनियर अफसर के किसी जायज़ हुक्म को मानने के पाबंद हो कि सीनियर अफसर आपसे कहे किसी सियासी जमात के बेगुनाह वर्करों पर आप तशद्दुद करें, उन पर झूठी एफआईआर दें। और मैं आपको ये बात बता दूं कि जो लोगों पर आप जुल्म कर रहे हैं, एक तो इस दुनिया में भी आपको उसका सबक मिलेगा और आखिरत में भी। पिछले दिनों का वाक़या है, ये हमारे एक रिजवान मुस्तफ़ा सियान साहब हैं गुजरांवाले के, उन पर झूठी एफआईआर दी गई। जब वो जमानत से रहा हुए तो उन्हें गुजरांवाला कचहरी से अरेस्ट कर लिया गया और झूठी एफआईआर दे दी गई। पिछले दिनों जब वो वहां से जमानत पर रहा हुए हैं, तो एक दो दिन भी नहीं गुजरा तो उसको गिरफ्तार करके थाना सिटी डस्का में अगवा की झूठी एफआईआर दर्ज कर दी गई। ये कैसा मुल्क है? अगर आप लोगों के साथ यही जुल्म करते रहेंगे तो आपके साथ भी इस तरह होगा। अल्लाह ताला की लाठी बड़ी बेआवाज है और आपने देख लिया होगा, आपके हक में ना तो अवाम आई, ना आपके सीनियर अफसरान आए और ना ही गवर्नमेंट ने कोई एक्शन लिया, जिसके आप अलाकार बने फिरते हो। मैं ये समझता हूँ कि पुलिस का अदारा बहुत अहम अदारा है। जब किसी की चोरी या डकैती होती है, चाहे किसी की लड़ाई होती है,
کسی کا مرڈر ہوتا ہے تو سب سے پہلے پولیس ڈپارٹمنٹ کو ٹچ کیا جاتا ہے۔ عوام کی سب سے زیادہ توقعات پولیس پر ہیں، کیونکہ جب کسی سے زیادتی ہوتی ہے تو سب سے پہلے وہ پولیس کو یاد کرتا ہے کہ وہ ہماری مدد کو آئے گی، تو بجائے اس کے کہ پولیس مظلوم کی مدد کرے کہ وہ رولنگ گورنمنٹ کی اعلی کار بن جاتی ہے۔ ہم اس وقوع کو اپریشیٹ نہیں کرتے کیونکہ دو اہم فورسیں ہیں ہماری، پاکستان آرمی اور پاکستان کی پولیس۔ ہم ان دونوں فورسوں کا مورال ڈاؤن نہیں دیکھنا چاہتے۔ اگر پولیس کوئی اچھا کام کرتی ہے تو ہم نے دیکھا ہے کہ عوام بھی پولیس کو اپریشیٹ کرتی ہے۔ پچھلے دنوں میں ہمارے پولیس کے جوان شہید ہوئے ہیں اور اس کے بعد پولیس نے ہارڈ ورک کر کے قاتلوں کو پکڑا ہے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا ہے، اسی جگہ جا کر پہنچایا ہے جہاں انہوں نے ہمارے پولیس افسران کو شہید کیا تھا۔ تو اس بات پر عوام نے پولیس کو اپریشیٹ کیا تھا۔ اگر آپ اچھا کام کریں گے تو عوام آپ کو اپریشیٹ کرے گی۔ اگر آپ لوگوں پر جھوٹی ایف آئی آر دیں گے، بلا وجہ کسی کے گھروں میں جا کر توڑ پھوڑ کریں گے، بے گناہ لوگوں پر تشدد کریں گے، تو پھر تو عوام آپ کے ساتھ نہیں ہے۔ یہ کوئی وقوع پاک آرمی نے جان بوجھ کر نہیں کیا، یہ صرف آپ کے گناہوں کی سزا ہے جو آپ نے کیے ہیں پچھلے 8-9 ماہ میں۔ اس واقعے میں ہمیں 3 قسم کے سبق ملتے ہیں، وہ بھی میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ جو آپ نے کسی کے ساتھ کرنا ہے وہ آپ کے ساتھ بھی ہو کر رہنا ہے، وہ آپ نے دیکھ لیا۔ جس طرح آپ نے لوگوں کو اریسٹ کیا، گھروں میں چھاپے مارے، ان پر تشدد کیا، ان پر جھوٹی ایف آئی آر درج کی، تو وہی کچھ آپ کے ساتھ ہوا۔ تھانہ تو آپ کا گھر ہی ہے نا، اس پر بھی چھاپا پڑا، آپ کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، آپ کو اریسٹ بھی کیا گیا اور آپ پر ایف آئی آر بھی درج کی گئی۔ جو آپ کسی کے ساتھ کرتے تھے وہ آپ کے ساتھ ہو کر آ گیا۔ اور دوسرا یہ کہ یہ جو عہدے ہیں، یہ اقتدار ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی امانت ہے جو وہ ہم لوگوں کو دے کر ازماتا ہے، اور ہم اس پر بھروسہ کرتے ہیں، اس پر مان کرتے ہیں۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ ایک دن پہلے آپ اس تھانے میں بطور ایس ایچ او تھے، بطور اے ایس ای تھے، کانسٹیبل تھے بھی کچھ، جو لوگوں کو پکڑ کر ان پر ایف آئی آر دیتے تھے اور ان کو حوالات میں بند کرتے تھے۔ تو ایک دن بعد نہ کوئی عہدہ رہا، نہ کوئی اقتدار رہا، اور آپ خود حوالات میں بند ہو گئے۔ کہاں گیا آپ کا اختیار؟ کہاں گئے آپ کے عہدے؟ کہاں گیا آپ کا اقتدار؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اگر آپ کو کسی عہدے سے نوازتی ہے تو آپ کو عاجز ہونا چاہیے اور اپنے اختیارات کا جائز استعمال کرنا چاہیے۔ یہ بڑا سبق ہے آپ کے لیے۔ ان عہدوں یا اقتدار کا کوئی بھروسہ نہیں ہے۔ کا جو پرائم منسٹر ہے کل کو وہ جیل میں بھی ہو سکتا ہے، جس طرح آپ کو دیکھنے میں مل رہا ہے۔ نمبر 3، یہ جو سب سے بڑا سبق ملا اس وقوع سے ہم کو، وہ یہ ہے ہر ادارہ ایک خاندان کی مانند ہوتا ہے۔ اگر اس کے کسی ایک فرد کے ساتھ کچھ زیادتی ہو تو اس خاندان کے تمام افراد اکٹھے ہو کر اس کی پریشانی میں شامل ہوتے ہیں۔ اور جس طرح ہوا، میں اپریشیٹ کرتا ہوں پاک آرمی کو کہ اگر ان کے ایک فرد کے ساتھ اس طرح ہوا تو انہوں نے ایسا رد عمل پیش کیا کہ آئندہ کسی کی جرت نہ ہو کہ ہمارے خاندان کے کسی فرد کے ساتھ ایسا سلوک کریں۔ یہ ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ ہم جس طرح ہم معاشرے میں ایک خاندان کی صورت میں ہیں، ایک برادری کی صورت میں ہیں، ایک علاقے کی صورت میں ہیں، ہمارے علاقے کے کسی آدمی کے ساتھ کوئی زیادتی کرتا ہے تو ہمیں اکٹھا ہو کر اس کا ساتھ دینا چاہیے اور زیادتی کرنے والے کو سبق سکھانا چاہیے۔ اور ہم نے یہ دیکھا اگر پاک آرمی کے جوان کے ساتھ ایسا ہوا ہے، انہوں نے تو اپنا بدلہ لے لیا، اور یہ جو عوام ہے یہ کس طرح اپنی زیادتی کا بدلہ لے ان سے، یہ کس طرح اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں۔ اور آخر میں یہ کہوں گا کہ جب تک قانون اور آئین پر عمل نہیں ہوتا اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے۔ اگر ہر ادارہ قانون اور آئین کے حدود میں رہ کر اپنا اپنا کام کرے تو پھر ہی یہ ملک ترقی کر سکتا ہے۔ اگر آپ میری اس ویڈیو سے ایگری کرتے ہو تو کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ایک اور ٹاپک لے کر آپ کی خدمت میں پیش ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔